बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत पुराना पीर शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह ने इरशाद फरमाया, मैं तुमको अपने लिए नहीं चाहता बल्कि तुम्हारे ही लिए चाहता हूँ। तुम्हारी रस्सियों में तुम्हारे लिए बल देता और मजबूत करता हूँ। मैं तुमसे जो कुछ भी लेता हूँ वो तुम्हारे ही लिए मुफीद है, ना कि मुझको। और मेरे पास जो मखसूस शय है वो मुझे तुम्हारी चीज़ों से बेपरवाह कर रही है। मेरे पास कसम या खुदा पर भरोसा है, मैं तुम्हारी किसी चीज़ के लाने का वैसा मुंतज़र नहीं रहता जैसा कि यह मुनाफिक और रियाकार तुम पर भरोसा रखने वाला रब अज़्ज़ा व जल को भूल जाने वाला इंतज़ार करता रहता है। मैं तो ज़मीन वालों के लिए एक कसौटी हूँ। तुम आकिल बनो और अपने खोटे माल को मेरे रूबरू पेश न करो। बतहकीक मैं तुम्हारे खरे खोटे को वो तौफीक इलाही उसके अहल बना देने से खूब जानता पहचानता हूँ। अगर तू अपनी निजात चाहता है तो मेरे हथौड़े का आरन बन जा, ताकि मैं तेरे नफ्स और तेरी ख्वाहिश और तबीयत और तेरे शैतान और तेरे दुश्मनों और तेरे बुरे हमनशीनों के दिमाग को कूट डालूं। तुम इन दुश्मनों पर अपने रब अज़्ज़ा व जल से मदद चाहो। फतहमंद और मंसूर वो है जो इन पर मदद दिया जाए, और वो महरूम है जो उनकी तरफ सुपुर्द किया जाए। आफतें बहुत हैं लेकिन उनका नाजिल करने वाला एक ही है। अमराज बहुत हैं लेकिन उनका तबीब एक ही है। ऐ नफ्सों के बीमारों, तुम अपने नफ्सों को तबीब की तरफ सुपुर्द कर दो, और जो कुछ वो करे उस पर तोहमत न धरो। वो तुम पर तुमसे ज़्यादा मेहरबान है। तुम्हारी मेहरबानी अपने नफ्सों पर उतनी नहीं है जितनी उसकी है। तुम उसके रूबरू गूंगे बन जाओ और उससे झगड़ा न करो। इस हालत में तुम दुनिया और आखिरत की भलाई हासिल कर लोगे। अहलुल्लाह पूरे सकूत और पूरी अफसरदगी और पूरी मदोशी में रहते हैं। जब उनको दर्जा ब कमाल हासिल हो जाता है और वो उस पर हमेशगी करते हैं तो अल्लाह ताला उनको इस तरह गोयाई अता फरमा देता है जैसे कि वो क़यामत के दिन जमादात को गोयाई अता फरमाएगा। अहलुल्लाह बगैर उसके बुलाए जाने के अहलुल्लाह बगैर उसके के बुलाए जाए नहीं बोलते, और बगैर उसके वो दिए जाए नहीं लेते, और बगैर इसके कि वो खुश किए जाए खुश नहीं होते। उनका हर काम मर्ज़ी इलाही के मुताबिक होता है। औलिया अल्लाह के कुलूब उन फरिश्तों से जा मिलते हैं कि जिनके बारे में हक़ अज़्ज़ा व जल ने इरशाद फरमाया कि फरिश्ते उन कामों में जिनका हुक्म दिया गया है अल्लाह की नाफरमानी नहीं करते। वही करते हैं वो फरिश्तों से जा मिलते हैं। वो फरिश्तों से जा मिले हैं और फरिश्तों से भी मर्तबे में बढ़ गए। मार्फत इलाही और उसके इल्म में फरिश्तों पर वो फायक हो गए हैं और फरिश्ते उनके खादिम व ताबेदार हो गए। वो औलिया अल्लाह से फ़ायदा हासिल करते हैं क्योंकि अहलुल्लाह के कल्ब में हिकमतें बराबर उतरती रहती हैं और उनके कुलूब तमाम आफतों से महफूज होते हैं। और जो आफतें आती हैं उनके आज़ा और अजसाम और उनके नफ्सों पर आती हैं, लेकिन उनके कुलूब महफूज रहते हैं।
اگر تو ان کے مرتبوں کی طرف پہنچنا چاہتا ہے پس تو اولاً حقیقت اسلام کو دریافت کر، اسے لازم پکڑ، پھر تمام ظاہری اور باطنی گناہوں سے دوری اختیار کر، پھر پورا تقوی، پھر مباحات اور حلال دنیاوی میں زہد حاصل کر، پھر فضل الہی کے ساتھ استغنا اختیار کر، پھر اس کے فضل میں بھی زہد کر اور اس کے قرب کی وجہ سے درست ہو جائے گا۔ اس وقت تجھ پر فضل الہی کی بارش کی جائے گی، وہ تجھ پر اپنا فضل فرمائے گا اور تیرے اوپر ہر قسم کے دروازے کھول دے گا، لطف کا دروازہ، رحمت کا دروازہ، اپنے احسانوں کا دروازہ۔ پھر وہ تجھ سے دنیا کو تنگ کر دے گا، پھر اس کی انتہا تک تجھے کشادہ فرما دے گا۔ یہ وسعت اولیاء اللہ اور صدیقین میں سے کسی کو ہی حاصل ہوتی ہے، اس وجہ سے کہ اللہ کو ان کی قوت و ہمت کا علم ہے۔ اولیاء اللہ کسی شے میں مشغول ہو کر اللہ تعالیٰ سے غافل اور جدا نہیں ہوتے۔ جس پر دنیا تنگ کر دی جاتی ہے، جن پر دنیا تنگ کر دی جاتی ہے، اس لیے کہ خدا تعالیٰ اپنے ہی لیے ان کے فارغ ہونے کو اور ان کو اپنے اوپر داخل ہونے اور اپنے ہی سے ان کے مانگنے کو پسند فرماتا ہے اور دوست رکھتا ہے، اور وہ اسی کی طرف ہر دم راغب رہتے ہیں۔ ان کا ما سوی اللہ سے انقطاع کلی رہتا ہے۔ اگر خدا تعالیٰ انہیں دنیا عطا فرماتا تو شاید وہ دنیا میں مشغول ہو کر خدمت مولا تعالیٰ سے جدا ہو جاتے اور دنیا کے ساتھ بیٹھ جاتے۔ وما علینا الا البلاغ، اللہم انفعنی بما اقول وانفعہم بما اقول ویستمعون۔ آج ہمیں الفتح ربانی واضح محبوب سبحانی میں سے 28ویں مجلس میں کچھ حصہ پڑھنے کی توفیق حاصل ہوئی۔ اللہ کریم جو کچھ اپنے اولیاء کرام کو عطا فرمائے ہمیں بھی نصیب فرمائے، آمین، اور جو کچھ حضرت پیرانے پیر شیخ عبدالقادر جیلانی کے اس میں مقصد ہے وہ ہمیں عطا فرمائے، آمین۔ شاعری میں بندے کو کوئی مہارت تو حاصل نہیں ہے، پیرانے پیر شیخ عبدالقادر جیلانی کی عقیدت اور محبت میں کچھ الفاظ جمع کیے تو دوستوں کو سنانے کے لیے، اور شاید کوئی دوست پڑھے اور اس کا ذریعے اس کا پڑھنا اور سننا ہمارے لیے نجات کا باعث بن جائے۔ محبوب نبی محبوب خدا یا عبدالقادر سیدہ، محبوب نبی محبوب خدا یا عبدالقادر سیدہ، محبوب علی محبوب اولا یا عبدالقادر سیدہ، ہم کو ہے آپ کا آسرا، ہم کو آپ سے نہ کر جدا، مدد کو آؤ بہر خدا یا عبدالقادر سیدہ۔ آل رسول آپ ہو، ابن بطول آپ ہو مقبول خدا یا عبدالقادر سیدہ، یا غوث العظم پیر خدا یا قطب مکرم یا سیدہ، فخر آدم شان اولیاء یا عبدالقادر سیدہ۔ عاجز ہوں مجبور بڑا، آپ کے در پر آن پڑا، حسن حسین کا ہے واسطہ یا عبدالقادر سیدہ۔ صدقہ محبوب علی شاہ، صدقہ کل ہو اللہ شاہ، صدقہ فقیر شاہ صلی علی یا عبدالقادر سیدہ۔ سائم شاہ کو مغفرت عطا، عابد چمن پر کرم فرما، گلشن ہے تیرا ساحل کھڑا یا عبدالقادر سیدہ۔ محبوب نبی محبوب خدا یا عبدالقادر سیدہ، محبوب علی محبوب اولا یا عبدالقادر سیدہ۔ جزاکم اللہ خیر۔